ये केस एक ऐसी लड़की का है कि जो दुबई से अपने घर इंडिया में आई और आते ही उसका किसी ने कत्ल कर दिया, वो भी गला घोंट के। नाज़रीन ग्रामी, किसने उसका कत्ल किया और मैं किस केस के बारे में बात कर रहा हूँ, चले जाके जानने की कोशिश करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, मैं बात कर रहा हूँ विशाला गंगा केस के बारे में। नाज़रीन, कर्नाटक के राज्य कुमारगुलू उदुपी में एक लड़की रहती है विशाला गंधम। नाजरीन, ये दुबई में रहती है, यहाँ पे अपने माँ बाप से मिलने आई होती है। इसके माँ बाप का घर भी थोड़ा सा ही दूर होता है इसके घर से, तो ये अपने घर रहती है। वहाँ पे 2-3 दिन रहने के बाद अपने माँ बाप के साथ अपने माँ बाप के घर जा रही होती है कि उनके दरवाजे के पास पहुंच के ये कहती है कि बैंक से मैं पैसे निकलवा के लेके आती हूँ, लंदन बैंक से, आप जाएं तो मैं आ जाती हूँ थोड़ी देर में। उसी रक्शे से, जिस रक्शे से माँ बाप और सबको उसके घर लेके गई थी, उसी रक्शे से वापस बैंक जाती है। लेकिन नाजरीन ग्रामी, बैंक वो नहीं जाती, या जाती है ये तो अल्लाह ही बेहतर जानता है। सुबह 10 बजे वो वापस गई थी, तो अब 1-2 का टाइम हो गया। उसके बाप ने उसे फ़ोन किया कि आखिर बेटी बैंक गई थी, अब तक आई क्यों नहीं। तो नाजरीन, उसका बाप फ़ोन करता रहा, उसकी बेल जाती रही, लेकिन आगे से कोई कॉल रिसीव नहीं करता। खैर, शाम तक वो ऐसे ही फ़ोन करता रहा, आगे से कोई बंदा कॉल रिसीव नहीं करता। शाम को वो अपनी बड़ी बेटी को साथ लेके अपनी छोटी बेटी विशाला के घर गया। वहाँ पे जाके उसने देखा कि दरवाज़ा लगा हुआ। उसने दरवाजे को खटखटाया, बेल दी, लेकिन किसी ने नहीं खोला। फिर उसने थोड़ा सा जोर ला के दरवाजे को धक्का लगाया, तो पता चला दरवाज़ा तो वैसे ही साथ में जोड़ा हुआ है। तो नाजरीन, वो दरवाज़ा खोल के अंदर गए। जैसे ही अंदर गए, उनके तो होश गुम होना शुरू हो गए, क्योंकि जाते हुए सारे बर्तन वगैरह खिल रहे हुए थे, सब कुछ बिखरा हुआ था। तो नाजरीन, वो क्या देखते हैं कि एक कमरे में उनकी बेटी विशाला उल्टे मुंह पड़ी है। वो उसे सीधी करते हैं, उसकी सांस चेक करते हैं, तो पता चलता है ये तो मरी हुई है। नाजरीन, वो जल्दी जल्दी पुलिस को फ़ोन करते हैं। पुलिस आती है, सारा क्राइम सीन देखती है। देखने के बाद फॉरेंसिक टीम को मंगवाया जाता है। यहाँ पे जो तफ्तीशी इंचार्ज था, वो क्या देखता है कि उनके डाइनिंग टेबल के ऊपर 2 कप चाय के पड़े हैं, जिनमें थोड़ी थोड़ी चाय बची भी हुई है। और उनके उसने किचन में जाके देखा तो वहाँ पे चाय की पतीली भी पड़ी हुई थी, उसमें भी थोड़ी सी चाय पड़ी हुई थी। नाजरीन, वो समझ गया कि जो भी इसको कत्ल करने वाला वो इसके कोई जानने वाला ही होगा, तो इसको कौन कत्ल कर सकता है। पुलिस वालों ने अपनी इंटेरोगेशन जारी कर दी। उन लोगों ने 60 कैमरे खंगाले। वैसे उस बिल्डिंग में कैमरा नहीं लगा था, तो दाएं बाएं के 60 कैमरे खंगाले, लेकिन किसी से कुछ नहीं मिला। नाजरीन, पुलिस वालों ने उस लड़की विशाला की कॉल हिस्ट्री निकलवाई, लेकिन उसमें भी कुछ खास नहीं मिला। इतनी देर में दुबई में उसका बैठा हुआ शोहर जो होता है राम कृष्णा गंगा, उसको कोई बता देता है कि तुम्हारी बीवी का कत्ल हो गया। ऐसे वो बात करता है और कहता है मैं भी आ रहा हूँ शहर में जल्दी जल्दी। तो वो दुबई आ रहा होता है। दुबई से जब आता है तो पुलिस वाले उससे भी पूछ करते हैं। वो कहता है कि आखिरी दफ़ा हाँ मेरी बात हुई थी, तब वो बैंक जा रही थी, मैंने बैंक को उसको पैसे भेजे थे कि तुम्हें निकलवा लो, तुम्हें खर्चे की ज़रूरत पड़ेगी, इसलिए वो बैंक जा रही थी, लेकिन उसके बाद मेरा राब्ता नहीं हुआ। पुलिस वाले उसकी भी कॉल हिस्ट्री निकलवाते हैं, लेकिन उसमें भी इस तरह का कुछ नहीं निकलता। पुलिस वाले सोचते हैं कि आखिर ये कत्ल किया तो किया किसने है, कि ये जो भी कत्ल करने वाला था वो तो इनके जानने वाला था। उसके बाप से पूछा जाता है कि विशाला की किसी से दुश्मनी हो, कोई पर्सनल मैटर हो, या पहले शादी से किसी और से मोहब्बत करती हो, इसका कोई आशिकना इस तक पहुंच गया हो। लेकिन उसका बाप सारी चीज़ों से इनकारी का हो जाता है। वो कहता है कि ऐसी कोई बात नहीं है, ये मेरी बेटी एक अच्छी लड़की थी, इस तरह का इसका किरदार गंदा नहीं था। तो नाजरीन, पुलिस वाले जो होते हैं उनको तो हर चीज़ पे ही शक होता है, हर बंदे पे ही शक होता है। वो क्या करते हैं कि उसका जो शोहर होता है राम कृष्णा, अब सोचते हैं कि इसकी व्हाट्सएप की चैट निकाल के देखा जाए। यूँ नाजरीन ग्रामी, वो व्हाट्सएप की उसकी चैट निकालते हैं, वहाँ पे फ़ोन चले होते हैं। जब उसने अपनी बीवी को फ़ोन किया घर के दरवाजे के आगे कि बैंक से जाके रकम ले लो, उसके बाद उसने 2-3 और नंबरों पे फ़ोन किया होता है। तो वो गौर से देखते हैं कि ये नंबर किस किस इलाके के हैं। तो नोटिस करते हैं कि जिस दिन विशाला का कत्ल हुआ उस दिन इस बंदे ने इस नंबर पे काफ़ी ज़्यादा कॉलें की हुई थी। पुलिस वाले उसे शक के घेरे में लेते हैं और लेके गिरफ्तार कर लेते हैं। गिरफ्तार करने के बाद उससे पूछते हैं, हाँ भाई बताओ कि तुमने अपनी बीवी का कत्ल क्यों करवाया। वो कहता है मैंने अपनी बीवी का कत्ल नहीं करवाया। पुलिस वाले उसे टॉर्चर करना शुरू कर देते हैं। थोड़ी देर टॉर्चर करते हैं तो उसे पता चल जाता है। पुलिस वाले बोलते हैं कि अपनी कहानी सुनाओ। वो सुनाता है कि 2010 में हमारी शादी हुई थी, उसके बाद हम दुबई चले गए थे, मैंने अपनी बीवी को भी दुबई लेके चला गया। वहाँ पे हमारी बेटी हुई जो कि अब 7 साल की हमारी बेटी थी, तो उसको मैंने कत्ल करवाया। तो पुलिस वाले पूछते हैं कि कत्ल कैसे करवाया और क्यों करवाया। कत्ल करने का जो तरीका था, वो दुबई में अपने एक दोस्त के साथ काम कर रहा था, तो उससे पूछता है कि यार मैंने किसी को कत्ल करवाना हो तो कैसे कत्ल होगा। तो उसका दोस्त बोलता है कि सपारी के कातिल ले लो, उससे कत्ल करवा देना। वो सोचता है कि ऐसा भी कुछ होता है। उसका दोस्त कहता है हाँ मैं एक बंदे को जानता हूँ, तुम उससे बात कर लो। तो एक बंदा होता है सोनामी नाम का, जो कि उत्तर प्रदेश के रहने वाला होता है। नाजरीन, ये कर्नाटका राज्य के रहने वाले होते हैं, वो उत्तर प्रदेश के रहने वाला स्वामी होता है। उससे बात करी जाती है, 5 लाख रुपये में डील फाइनल होती है, और वो अपने साथ एक दोस्त अपना अदुतू राणा भी मिलाता है। तो नाजरीन, ये 2 बंदे हो जाते हैं।
تو اب کیا کرتا ہے اس کا شوہر کہ پہلے اپنی بیوی اور بچی کو لے کے 2 مہینے پہلے اسی علاقے میں آتا ہے انڈیا میں اپنے سسرال میں، پھر اپنے گھر رہتے ہیں، گھر رہنے کے بعد وہ جاتا ہے اتر پردیش کے علاقے میں، وہاں سے سونامی اور اس دوسرے بندے کو لیتا ساتھ اور اپنی بیوی کو آ کے بتاتا ہے کہ یہ میرے دوست ہیں، کبھی بھی کوئی فون کریں یا ان کو ضرورت ہو تو تم نے اس کی ضرورت کا خیال رکھنا ہے، یہ جب بھی تمہیں کوئی پرابلم ہوگی تم ان کو فون کر دینا، یہ فوراً آ جائیں گے اور تمہاری ہیلپ کریں گے۔ اس کی بیوی بھی کہتی ہے ٹھیک ہے، اس طرح ان کی جان پہچان اچھے سے ہو جاتی ہے۔ اب کیا ہوتا ہے، وہ اپنی بیوی کو واپس لے کے دبئی چلا جاتا ہے، وہ سونامی وغیرہ جو ہوتے ہیں وہ واپس اتر پردیش چلے جاتے ہیں۔ اب دبئی میں 2 مہینے رہنے کے بعد یہ جو رام کرشنا ہوتا ہے یہ اپنی بیوی کو بولتا ہے کہ تم جاؤ وہ جو مکان ہم نے خریدا ہوا ہے اس کے سارے پراپرٹی کے کاغذات لے کے جاؤ اور اپنے نام وہ پلاٹ کروا لو، مکان اپنے نام کروا لو۔ تو یوں ناظرین گرامی اس کی بیوی گاؤں آتی ہے واپس شہر میں۔ ناظرین گرامی کرناٹک راج میں جب وہ واپس آتی ہے دوبی میں، تو وہاں پہ وہ بینک جا رہی ہوتی ہے، جو سٹوری میں آپ کو پہلے بتا رہا تھا۔ تو بینک جاتے ہوئے اس کا شوہر اسے فون کرتا ہے کہ تم پہلے گھر جاؤ، وہاں پہ میرے وہی 2 دوست کھڑے ہوئے ہیں، تحفے وغیرہ لے کے آئے ہیں جو ہماری بیٹی کی سالگرہ کے اوپر ہم نے اپنی بیٹی کو دینے تھے اور وہ اپنے پاس سے بھی لے کے آئے ہیں۔ اب جو وشالہ ہوتی ہے خوش ہو جاتی ہے کہ شوہر نے میرے لیے اور میری بیٹی کے لیے تحفے بھیجے، وہ فوراً بھاگی جاتی ہے۔ پہلے وہ اسے بولتی بھی ہے کہ بینک سے پیسے نکلوا کے چلی جاتی ہوں، وہ کہتا نہیں پہلے تم میرے دوست ادھر کھڑے ہیں دروازے کے پاس، ان کے پاس جاؤ۔ تو وہ جب جاتی ہے تو دروازے کے آگے وہ ملتے ہیں، وہ ان کو اندر لے کے جاتی ہے، بٹھاتی ہے، بٹھانے کے بعد چائے ان کو دیتی ہے، چائے دینے کے بعد وہ اپنے گفٹ کھول کے ان کے سامنے دیکھنا شروع کر دیتی ہیں جس میں چاکلیٹ وغیرہ ہوتی ہیں اور بالو وغیرہ ہوتے ہیں۔ تو ناظرین ایک جو ہوتا ہے سونامی رانا، وہ کہتا ہے وشالہ کو کہ آپ کے ہاں چارجر ہے، چارجر ملے گا، میرے دوست کی بیٹری لو ہو گئی ہے۔ تو وہ چارجر لا کے دیتی ہے اور کہتی لگا لو۔ اب جدھر چارجر لگنا تھا وہ ساکٹ اس کی کمر کے پچھلی والی سائڈ پہ تھی، تو سونامی کے ساتھ جو دوسرا بندہ تھا ادور رانا، وہ جاتا ہے چارجر لگانے کے لیے، وہ اس کے پیچھے جب آ جاتا ہے بیک سائڈ کے اوپر تو اسی چارجر کی لیڈ سے اس کا گلا گھونٹ دیتا ہے، تو دوسرا جو سونامی ہوتا ہے وہ اس کے ہاتھ پاؤں پکڑ لیتا ہے، یوں 10-15 منٹ اس کا گلا بند کرنے کی وجہ سے اس کا دم ٹوٹ جاتا ہے، تو وہ مر جاتی ہے۔ تو اب پولیس والے جو ہوتے ہیں پوچھتے ہیں کہ آخر تم نے اپنی بیوی کو قتل کیوں کروایا، ایسی کیا وجہ تھی، ایسی کیا نوبت آ چکی تھی کہ تمہیں اپنی بیوی کا قتل ہی کروانا پڑا، حالانکہ تم چھوڑ بھی سکتے تھے۔ تو وہ کہتا ہے کہ میں اپنی بیوی سے بڑا پیار کرتا تھا، میں اسے چھوڑنا نہیں چاہتا تھا، تو یہ مجھے اٹینشن نہیں دیتی تھی، ہر ٹائم فون پہ لگی رہتی تھی اور فری مائنڈڈ بھی ہو گئی تھی، ہر کسی سے ہنس کے بات کرتی تھی، کھل کے ملتی تھی، جس وجہ سے میں کافی زیادہ پریشان ہو گیا تھا۔ تو اس وجہ سے میں نے اسے 1-2 دفعہ بولا بھی ہے کہ ہر ٹائم فون پہ لگی رہتی ہو تو تم مجھے ٹینشن نہیں دیتی ہو، تو اس نے کوئی بات نہیں سنی، اگنور کر دیا آگے سے۔ تو مجھے یہ کھٹک رہا تھا کہ یہ کسی اور لڑکے سے بات کرتی ہے، ضرور اس کا کسی اور سے چکر ہے، اسی لیے میں نے اس کے سسرال جو میرے والے تھے ان سے دور تھوڑا سا اس کو اپنا مکان لے کے دیا کہ یہ جب بھی اپنے ماں باپ کے پاس آتی ہے تو ان کے پاس نہ جائے، اپنے مکان میں رہے تاکہ سیف رہے، کیونکہ ماں باپ کے پاس تو یہ کچھ بھی کر سکتی تھی، کسی کو کچھ پتہ ہی نہیں چلنا تھا۔ تو مجھے شک تھا ان چیزوں کے اوپر ہی، تو اس وجہ سے میں نے یہ سپاری کے قاتل ہائر کیے اور قتل کروا دیا۔ ناظرین اب جو پولیس والے ہوتے ہیں یہ سونامی کو ڈھونڈنا شروع کر دیتے ہیں اتر پردیش کے علاقے میں جا کے۔ 19 جولائی 2022 کو یہ سونامی گرفتار ہو جاتا ہے، یعنی کہ 6 مہینے ہو گئے اس کیس کو چلتے ہوئے۔ 6 مہینے پہلے کا اس کا شوہر رام کرشنا پولیس کی حراست میں تھا، اب سونامی جو ہوتا ہے یہ 19 جولائی 2022 کو یہ بھی گرفتار ہو جاتا ہے۔ ناظرین اب پیچھے رہ گیا ادیتو رانا، ناظرین پولیس والے اس کے بھی پیچھے لگے ہوتے ہیں۔ 2 فروری 2023 کو ادیتو رانا بھی گرفتار ہو جاتا ہے۔ گرفتار ہونے کے بعد پولیس والے ان سے بھی پوچھتے ہیں کہ آخر کیا سٹوری ہے، تم لوگوں کو اتنی کیا آگ لگی ہوئی تھی کہ تم لوگوں نے ایک لڑکی کی جان لے لی، کیوں قتل کیا؟ تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں پیسے ملے تھے 50 لاکھ روپیہ۔ تو ناظرین گرامی میں یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں یہ جو سونامی ہے یہ نیپال بھاگنے کی تیاری کر رہا تھا جب پکڑا گیا تھا، دوسرا وہ ادیتو رانا جو تھا یہ دبئی بھاگ گیا تھا۔ تو ایک دن پولیس کو ٹپ ملی کہ ادیتو رانا واپس آ رہا ہے، تو پولیس والے ایئرپورٹ کے اوپر ہی رک گئے سول وردیوں میں، جب یہ اترا نیچے ایئرپورٹ سے باہر نکلنے کے لیے تو پولیس والوں نے اسے حراست میں لے لیا۔ یوں ناظرین گرامی رام کرشنا، سونامی اور ادیتو رانا تینوں پولیس کی حراست میں ہے اور ان کے خلاف ابھی ٹرائل چل رہا ہے، کسی کورٹ نے ابھی تک فیصلہ نہیں دیا اور نہ ہی ابھی تک ان کا کوئی فیصلہ ہے، جیسے ہی ان کا فیصلہ آئے گا پھر میں آپ لوگوں کو لازمی بتاؤں گا۔ دوسری طرف ناظرین گرامی وشالہ جو تھی اس کے اوپر یہ گنونا الزام لگا رہا تھا کہ یہ کسی اور کے ساتھ سیٹ ہوئی تھی، تو پولیس والے اس کی کال ہسٹری بھی چیک کرتے ہیں، اس کے ماں باپ سے بھی پوچھتے ہیں، تو سب لوگ یہی کہتے ہیں کہ وشالہ ایک لڑکی اچھی تھی، وہ کسی سے اس کی کوئی دوستی نہیں تھی، اس طرح کا کوئی چکر نہیں تھا۔ تو خیر اس کہانی کو یہاں پہ ختم کرتے ہیں، ویڈیو اچھی لگے تو سبسکرائب اور اللہ کے نگہبان۔